स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लि अलैहि। ख़वातीन व हज़रात, तारिक जावेद 45 चैनल से एक बार फिर खिदमत आलिया में हाजिर हैं। ख़वातीन व हज़रात, सानिहा 9 मई इसने रियासत पर अनमिट नकूश छोड़े, जिसकी वजह से अवामुन्नास और रियासत के मुक़्तदर इदारों के दरमियान एक शगाफ और खला पैदा हुआ। 9 मई के सानहे जलाओ गिराओ और तोड़ फोड़ के वाक़यात के बाद रियासती मशीनरी हरकत में आई और सैकड़ों लोगों को इस जुर्म की पादाश में गिरफ्तार किया गया और वो तफ्तीश के मराहल से गुजर रहे हैं। 9 मई के वाक़यात की हम पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। ख़वातीन व हज़रात, सानिहा 9 मई जिसके बाद अफरा तफरी, एक अनारकी और एक बेचैनी की कैफियत रियासत के अवाम के अंदर पाई गई। रियासत ने पूरी ज़ोर से इसके खिलाफ रद्द अमल दिया। आज की नशिस्त में मेरे साथ शरीक महफिल, शरीक गुफ्तगू हैं मारूफ सियासी और समाजी शख्सियत जनाब तारिक जावेद साहब। अस्सलाम वालेकुम तारिक साहब, कैसे मिजाज? तारिक साहब, इस बात पर रोशनी डालिए कि सानिहा 9 मई जो कि हो गया, इसके अवामिल को और मुहर्रकात को बिल्कुल छोड़िए, पसे पुश डालते हुए हम आगे बढ़ते हैं कि अब इसका सद्देबाब क्या है, इसका हल क्या है। जरा अपनी राय इस पर दीजिए। उमर साहब, जरा सानिया 9 मई है जी, ये हर लिहाज नाल एक अफसोसनाक वाक़या है जी बिल्कुल, एक दिल खराश वाक़या दिल खराश वाक़या है। और इस वाक़े तो बाद ਸਾਡੇ ਦਰਮਿਆਨ ਕਾਫੀ ਨਫ਼ਰਤਾਂ ਵੱਧ ਗਈਆਂ ਨੇ ਔਰ ਮਾਸ਼ਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੇਚੈਨੀ ਦੀ ਕਫੀਅਤ ਹੈ। ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਕਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜਨਾਬ 9 ਮਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਨਵਰਟ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, कन्वर्ट किया जा सकता है। ठीक है। अब इसका हल क्या है जी, जो रियासती अदारे कर रहे हैं? कल तकरीबन जी वो मिलिट्री कोड के लिए अदालतों से ऑर्डर भी आ गया है, जी, फैसला आ गया है कि जी इनको अब मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल किया जाए, सिविलियंस का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में। तो इसके लिए बहुत सारा जो है ना मजीद दूरियां अवाम और रियासती इदारों में पैदा होने जा रही है। जी, इसके लिए हम लोग जो है इस्लाम पर यकीन रखते हैं, इस्लामी लोग हैं, हमारा मजहब इस्लाम है, जी, तो हम इस्लाम की तरीक से सीखते हैं, देखते हैं कि इस्लाम की तरीक हमें किसी भी मसले का क्या हल बताती है। जी, हम जब भी परेशान होते हैं या किसी मुश्किल में फंसते हैं तो हम आकल इस्लाम की तारीख को देखते हैं, ठीक है। आप देखें कि जंग बदर हुई जी, कुफार और आकल इस्लाम के दरमियान, ठीक है। जब जंग बदर हो गई तो उसमें कुछ जंगी कैदी कुफार को बना लिया गया, जी, ठीक है। तो जब उनको मदीना में लाया गया जंगी कैदियों को, तो उनको मुख्तलिफ सहाबा से मुख्तलिफ राय आई कि जी इनको कत्ल कर दिया जाए या इनको कैद खानों में रखा जाए, इनके साथ क्या सलूक रवा रखा या इनके साथ मुशक्कत कराई जाए इनसे। काफी सारे इश्यूज आए, लेकिन हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला ने राय दी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि आप इनसे फिदिया लेके इनको छोड़ दें, ठीक है। ठीक, सरकारें दो आलम तो काफर को भी फिदिया लेकर छोड़ने पर राजी हो गए। क्या बात, वाह वाह, ठीक है। हमारी रियासत के जो सिपा सलार हैं या अरबाब इख्तियार हैं, वो अपनी शहरियों को छोड़ने के लिए तैयार क्यों नहीं है? जी, ठीक है, ये अहम सवाल है लोगों के सवाल है लोगों के दिलों में है कि चलो जी 9 मई को कुछ दीवारें गिर गई, कुछ शीशे टूट गए, यही हुआ ना, कोई बिल्डिंग को नुकसान हो गया, जना उसकी वो कुछ हमारे जो शहीद थे उनके मुजस्समों के साथ बदसलूकी हुई, जी, जी, जिसके लिए हम बहुत ज्यादा इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं। ये ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए था। ठीक है। चले जी हो गया, ठीक है। तो वो एतजाज एहसन ने अपनी एक नज़म में कहा था, रियासत होगी माँ के जैसी।
ریاست ماں کے جیسی نہیں ہوتی، ریاست ماں ہی ہوتی ماں ہے. ہی ہوتی ہے، از خود ماں ہوتی ہے. بالکل. تو ماں کو بگڑے ہوئے بچوں سے زیادہ پیار ہوتا ہے. جانا پیار ہوتا ہے. کیا کہنا جی، بالکل درست. ٹھیک ہے. تو یہ بگڑے ہوئے بچوں نے اگر کچھ تھوڑا ہلا گلا کر دیا، کچھ نقصان کر دیا، تو ان سے آپ فدیہ لے لیں، ٹھیک ہے. جرمانہ لے لیں. جی جی ٹھیک ہے. جو بلڈنگ کا نقصان ہے وہ لے لیں. بالکل ٹھیک. ٹھیک ہے. ہو گیا 9 مئی، کافی دیر کو 6 مہینے کے قریب ہو گئے ہیں. لوگ سفر کر رہے ہیں، لوگوں کی فیملی سفر کر رہی ہے، لوگ جن کا ان سے کوئی لینا دینا بھی نہیں ہے. جی جی ٹھیک ہے. وہ بھی اس میں سفر کر رہے ہیں. تو یہ ارباب اختیار کو چاہیے کہ ان لوگوں کے لیے آپ معافی کا اعلان کریں اور ان کو اس کیس سے بری کریں اور ملک میں ایک پرامن فضا قائم ہو سکے. یعنی آپ کی رائے میں کہ اب ہمیں اس معاملے سے آگے بڑھنا چاہیے. آگے بڑھنا چاہیے. یہ ارباب اختیار کو چاہیے کہ اس معاملے کو اب یہاں ختم ہونا چاہیے جی اور امن و امان اور ریاست کے اندر ایک بہترین فضا جو ہے اس کا ماحول بننا چاہیے. ماحول بننا چاہیے. ابھی بھی لوگ خوف زدہ ہیں کہ جی 9 مئی میں دھر لیے جائیں گے. کوئی 9 مئی پر بات کرنے کو تیار نہیں، کوئی بات کرنے کو تیار نہیں. تو ہم اس لیے اپنے چینل کے تھرو اپنے ارباب اختیار کو یہ ریکویسٹ کرنا چاہتے ہیں، یہ ان سے گزارش کرنا چاہتے ہیں کہ آپ ان لوگوں کے لیے دل بڑا کریں اور ان کو معاف کریں اور جیلوں سے رہا کریں. یہ لوگ اپنے اپنے گھروں میں جائیں. جی جی ان سے کمٹمنٹ لکھوا لیں، جائے. جی لیکن ایسی کمٹمنٹ نہ لکھوائیں کہ جو قابل اعتراض ہو، جی جو ایک بندے کے شایان نشان نہ ہو. اس کو اتنا ضد نہ کیا جائے. آقا علیہ السلام نے تو کفار کو بھی ایسا نہیں کیا. حالانکہ آپ اتنا بڑا دین لے کے آئے تھے، حق کا دین لے کے آئے تھے، آپ نے زبردستی کلمے نہیں پڑھائے. ٹھیک ہے. یا ان کو کہا لیا آپ اسلام قبول کریں تو آپ کو چھوڑ دیں گے. یعنی جبرن وفاداریاں تبدیل نہیں کرائی گئی. تو اس لیے ایک اسلامی ریاست ہے، یہ معاف کر دینے والے دین ہے. اسلام جو ہے لوگوں کو معاف کر دے. ٹھیک ہے. ہمارے ارباب اختیار کے پاس بہت اختیار ہے، وہ اس کے لیے نرم گوشہ اختیار کریں اور ان لوگوں کو فی الفور رہا کیا جائے. طاہر صاحب بہت شکریہ آپ کا. خواتین و حضرات، ہم ان واقعات کی نہ صرف مذمت بھی کرتے ہیں بلکہ شہداء کے ساتھ یکجہتی کا اظہار اور اعلان بھی کرتے ہیں. اے وطن، ہم ہے تیری شمع کے پروانوں میں، زندگی ہوش میں ہے، جوش ہے ایمانوں میں. پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. اللہ آپ کا حامی ناصر ہو. فی امان اللہ.